अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपको एक पढ़ी लिखी बराए नाम जाहिल जानवर, फीमेल जानवर से मिलवाता हूँ। जानवर मैंने इसलिए कहा क्योंकि जानवर बहुत से ऐसे होते हैं जिनमें तहजीब नहीं होती। कुछ जानवर भी ऐसे होते हैं जिनमें तहजीब पाई जाती है। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, लेकिन कुछ इंसानों की शक्ल में ऐसे खौफनाक मखलूक़ें पाई जाती हैं जो कि मैं समझता हूँ कि उनको एक्सपोज होना चाहिए। आमना इलियास एक मॉडल है जो कि जिसको मैंने ये खिताब दिया, और इसने क्या हरकत की वो भी बताते हैं, कंप्लीट डिटेल्स। हमारे मुल्क में इस टाइम सेब की कीमत, बाहर से भी अगर कोई लोग देख रहे हैं तो मैं उनको बताता चलूँ, 270 रुपये किलो है। और मैं जब सब्ज़ी वाली दुकान पे गया, ये मैं आपको सच्चा वाक़या बता रहा हूँ, तो वहाँ पे एक शख्स आया, ये अक्सर होता है, उसने सेब का रेट पूछा और दुकान वाले ने बताया कि 270 रुपये किलो। वो गालबन अपने बच्चों के लिए लेने आया था, लेकिन रेट सुन के वो चुप करके चला गया, क्योंकि हमारे मुल्क में 90 नहीं 98 99% लोग ये सेब खा नहीं सकते। गुर्बत की वजह से नहीं, सिर्फ मिडिल क्लास भी नहीं खा सकता, महंगाई की वजह से लोअर मिडिल क्लास तबका भी नहीं खा सकता। और खुदा ने इसीलिए रिस्क को ज़ाया करने से मना फरमाया, रिस्क की बेहुरमती करने से मना फरमाया। आमना इलियास एक मुलाजम को बिठाती है सामने अपने, और मुलाजम को ये जानवर से भी बुरा समझते हैं, अपने पेट्स से बुरा समझते हैं, क्योंकि ये पेट्स को तो अपने बेड पे सुलाते हैं, पेट्स को अपने बेड पे सुलाते हैं, और इंसानों को ये ठुड्डे मारने वाली हाथ है। वो ठुड्डा मारा इन्होंने, और इन्होंने हकीकत में ठुड्डा मार दिया। आप ये देखें कि उसने किया क्या। आमना इलियास ने अपने सामने अपने मुलाजिम को बिठाया और उसको बिठा के उसके सर पे सेब रखा। ये मॉडल है, हमारी पब्लिक फिगर है, फ़ैन होते हैं लोग इनके, देखते हैं इनको, इम्प्रेस होते हैं। और तस्वीरों में आपको मैं सारी दिखा देता हूँ, क्योंकि वीडियो में लगा नहीं सकता यहाँ पे कॉपीराइट की वजह से। तो ये टांग घुमाती हैं, पतली टांगों के ऊपर टैट जीन्स पहनी हुई है, क्योंकि मॉडल है ना, और लत घुमा के सेब को मारने के लिए, निशाना लगाने के लिए, वो उसके कान पे टांग मारती है उस मुलाजम के। उसके कान पे इतनी ज़ोर की टांग मारती है कि वो मुलाजम गिर जाता है, और वो आगे से बाकायदा हंसती है। यानी कि मुलाजम की तजलील, इंसान की तजलील, रिस्क ज़ाया करना। सेब यहाँ पे फ्रूट अवेलेबल ही नहीं लोगों को, और ये वीडियो बना के अपलोड की जाती है क्योंकि इनमें कॉन्फिडेंस बढ़ा है। अब मैं आपसे एक और बात करूंगा। अभी मुझे एक कमेंट आया था, उस पर मैं तबसरा कर रहा था कि मुझे किसी ने कहा कि आपका एक्सेंट उर्दू का इतना अच्छा नहीं है, पंजाबी टच है, क्यों एक्सेंट अच्छा करें अपना, क्योंकि सोफिस्टिकेटेड नहीं लगता। क्योंकि हमारे माशरे में जिसका एक्सेंट अच्छा हो उसको सोफिस्टिकेटेड की निशानी समझा जाता है, डिसेंट की निशानी समझा जाता है। करदार, इखलाक, ये चीज़ें नहीं। अब ये आमना इलियास है, ये बड़ी अच्छी इंग्लिश बोलती होगी तो इसको समझा जाता होगा बड़ी पढ़ी लिखी, बड़ी अच्छी, बड़ी कमाने वाली, बड़िंदे, ये मेयार। इस तरह तो फिर वही एक्सेंट तो सियालकोट का अपना, मियाँ चन्नू का अपना, हर किसी का अपना, पश्तो वालों का अपना, सिंधी वालों का अपना, पंजाबी वालों का अपना। और इंग्लिश बोलने वाले को हमारे माशरे में पढ़ा लिखा समझा जाता है, तसव्वुर किया जाता है। जिस तरह अंग्रेज़, उनके तो वहाँ पे इंग्लिस्तान में, इंग्लैंड में, उनके तो फ़कीर भी इंग्लिश बोलते हैं, तो वो पढ़े लिखे हुए, अच्छे हुए, सब कुछ हुआ। तो ये आमना इलियास भी बड़ी अच्छी इंग्लिश बोलती होगी, क्योंकि ये ज़रा एलीट सोसाइटी में उठती बैठती है। लेकिन ये इसका करदार है, ये इसका इखलाक है कि एक मुलाजम को सामने बिठा के उसके टांग मारती है सेब को निशाना बनाने के लिए, और वो टांग उसके कान पे लगती है, और मुलाजम गिरता है और आगे से हंसती है और फिर मुंह के आगे हाथ रख लेती है। और कपड़े इसने जो पहने हुए हैं बकरी ने, ठीक है, मतलब इसे बंदा अब क्या कहे कि मतलब पतली पतली टांगों पे लत्तें हुए जीने चढ़ा के, लत्तें मार के दिखा रही है अवाम को, और वीडियो चढ़ा रही है। माशरे को क्या आप सबक दे रहे हो? मैं आपको एक बात तो इसी बहाने मैं बात कर लूँ, ये अमीर लोगों का क्या मजाक है कि मुलाजमों को बाहर खुड्डा बना के दिया होता है, वहाँ पे रहते हैं सिक्योरिटी गार्ड, और अपने जानवर अंदर सुलाए होते हैं, ठीक है। उनके लिए जो उनसे वो हज़ार वाले बिस्कुट आ रहे होते हैं, मुलाजमों को क्या दे रहे होते हैं? क्या सिक्योरिटी है, क्या उनके मेडिकल है, क्या उनके खाने हैं, क्या उनकी पे स्केल है, क्या वेज है? उनको यूज़ कर रहे होते हैं एज अ टॉय, और आके यही लोग भाषण दे रहे होते हैं, पब्लिक सेलिब्रिटी बन रहे होते हैं, और लोग इनके फ़ैन हो रहे होते हैं। तो जब ये इस तरह के लोग अपनी
حرکتوں سے باز نہیں آتے اور کہیں نہ کہیں پھر خدا ان کو ایکسپوز کرتا ہے, خدا کی طرف سے ہوتا ہے سب کچھ, تو پھر ان کا چہرہ سامنے آنا چاہیے. اس نے جو حرکت کی یہ آمنہ الیاس نے, اس پہ بڑی عوام نے ابھی تک غصہ کیا, غم کیا, شور مچایا, لیکن وہی عوام, بہت سے لوگ ہیں کہ اپنے, یہ اکثر تصویریں آتی ہیں, پچھلے دنوں بھی آئی کہ اکثر ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے جا رہے ہوں گے گاڑی میں, اور ملازمہ کو ڈگی میں بٹھایا ہوتا ہے, ڈگی میں یہ لوگ سن لیں, ڈگی کھلی ہوتی ہے, ملازمہ بیٹھی ہوتی ہے, اور آگے گاڑی کی جو سیٹ ہوتی ہے وہاں پہ ڈاگ بٹھایا ہوتا ہے, کتا بٹھایا ہوتا ہے, صاف سی بات. مطلب یعنی کہ یہ ہمارا معاشرہ ہے, یہ اس قسم کے لوگ ہیں جو بظاہر پڑھے لکھے, ظاہری بات ہے سارے اچھے بھی نہیں ہوتے, سارے برے بھی نہیں ہوتے, لیکن جو ہوتے ہیں ان کو پن پوائنٹ کرنا چاہیے. اور یہ کردار اس کو کہتے ہیں, اخلاق اس کو کہتے ہیں. ایکسنٹ کو یا زبان کو یا لہجے کو نہیں کہتے, گندی زبان کو ضرور کہتے ہیں. ان لڑکیوں کا کیا کام ہے, یہ انگلش میں گالیاں بھی نکالیں گی تو کول ہوتی ہیں. ہم جیسا بندہ پنجابی بول لے گا, خالی پنجابی, تو وہ چیپ ہوگا کیونکہ پنجابی بول رہا ہے, عجیب ٹچ ہے. اب اس لڑکی, یہ جو آمنہ الیاس ہے, یہ چونکہ ایکسپوز ہو گئی ہے, تو کیونکہ یہ ایک پبلک فگر ہے, سیلیبریٹی, اس کے انسٹاگرام پہ فین ہے, اس کی ہر جگہ فین ہے, باہر سے بھی دنیا دیکھ رہی ہے. تو میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ جب اس نے ایک ملازم کی تذلیل کی, اس کو ٹانگ ماری, جو بھی تھا, ملازم تھا, جو بھی تھا, تو میں اس سے یہ سوال کرتا ہوں کہ کیا یہ اپنے باپ کو آگے بٹھا کے اس طرح اس کو ٹانگ مارے گی؟ شوہر کو مار لیں گی, کیونکہ شوہر کو آج کل یہ وہ ملازم ہی سمجھتی ہیں, کیونکہ یہ جو آج کل فیمنسٹ والا معاملہ آیا ہوا ہے نا, تو وہ اس قسم کا جو غلط فیمنسٹ, وہ شوہر کو ملازم ہی سمجھتی ہیں, وہ شوہر کو مار لیں گی. باپ کو مارے گی, اپنے بھائی کو مار, اپنے باپ کو مار, کس کو بٹھایا آگے؟ ایک مرد کو, ملازم کو, یا جس کو بھی تم نے بٹھایا ہے اور اس کو کر رہی ہو, اور سیب نیچے گر رہا ہے زمین پہ جو لوگوں کو نصیب نہیں ہو رہا, تو یہ انتہائی ایک گری ہوئی چیپ حرکت ہوئی ہے. اور اس کی جتنی میں آپ کو بتاؤں, یہ اگر کوئی عام لوگ کرتے غلط پھر بھی تھا, گھروں میں ہر کوئی کرتا ہوگا اس طرح کی فضول حرکتیں, کئی لوگ کرتے ہوں گے, لیکن پبلک فگر, پبلک نام ہی پبلک فگر, سیلیبریٹی جب اس طرح کی حرکت کرتی ہے تو لوگ ان کے فین ہوتے ہیں, وہ ان کو کاپی کرتے ہیں. جس طرح چیلنجز آتے ہیں, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کئی چیلنجز آتے ہیں کہ وہ, جس طرح وہ ایک میوشی آدمی آیا تھا, وہ ٹانگ مار کے بوتل کا ڈھکن کھول رہی تھی, ٹھیک ہے, تو اس طرح لوگ ان کو فالو کرتے ہیں. اب اس کو آمنہ الیاس کو فالو کرتے ہیں لوگ, ان سے امپریس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس طرح کے لوگوں کو اس طرح کی جب حرکت کرتے ہیں تو ان کو جواب دینا پڑے گا. تو اب ذرا ان کے فین نہ رہے, پنکھے نہ رہے, ذرا تھوڑا سوچ لیں کہ یہ کیا ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, میں ان کی ذاتی زندگی پہ نہیں جاتا, کیچڑ اچھالنے کی بات نہیں کرتے, یا ہم کردار کشی کی بات نہیں کرتے, ان کی اپنی ذاتی زندگی ہے. لیکن یہ اب چونکہ یہ معاملہ سامنے آیا ہے تو میں بتا دوں, تھرڈ کلاس قسم کے لوگ ہیں یہ, تھرڈ کلاس, کوئی ان کا کریکٹر نہیں ہوتا, اور یہ اس طرح کی حرکتوں سے ایکسپوز ہوتے ہیں. اور جو لڑکیاں ان سے امپریس ہوتی ہیں ان کو میں بتاؤں, آپ بہت اچھے ہو, آپ اچھے رہو, ان لوگوں کے پیچھے نہ جاؤ, کیونکہ یہ تو لنڈے کے ہیں, وہ لنڈے کے سمجھ رہے ہیں نا, یہ لنڈے کے لوگ ہیں, یہ اپنی حرکتیں دکھا رہے ہیں. باقی یہ کہ 270 روپے کلو سیب واقعی ہے, اور واقعی اس بندے نے نہیں لے کے جا سکا گھر, اور اس کے بچے نہیں کھا سکے ہوں گے, لیکن یہ نیچے پھینک رہی ہے. تو یہ ایک وجہ تھی بتانے کی, کہ ایکسپوز کرنے کی کہ یہ معاشرے میں ہو رہا ہے ہمارے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.